बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं सदाकत ज़मान हूँ। नाज़रीन, दो इम्पोर्टेंट ख़बर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जो कि इंडिया से आई है कश्मीर के बारे में। नरेंद्र मोदी ने कश्मीर का दौरा किया है। आर्टिकल 370 की रिवोक करने के बाद ये उनका पहला दौरा है। उन पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे, लेकिन सबसे पहले मफ्ता इस्माइल साहब वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना अमेरिका गए थे IMF से मुआहदा करने के लिए, जो कि $204 मिलियन पाकिस्तान को मिल चुके हैं और $2 अरब की और भी कुछ एग्रीमेंट साइन की है। लेकिन मफ्ता इस्माइल साहब ने वहाँ पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जो कि इंतहाई तकलीफ देह है पूरी मुस्लिम उम्मा के लिए, खुसूसन पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के मुसलमानों के लिए, पाकिस्तान के जितने भी लोग हैं उनके लिए इंतहाई तकलीफ देह हैं। ये लोग पता नहीं इनको क्या हो जाता है, जब ये लोग यूरोप जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, बरतानिया जाते हैं, तो वहाँ पे ये लोग अपने ट्रेडिशंस को भी भूल जाते हैं, अपने मुल्क के हालात को भी भूल जाते हैं, अपनी मज़हब को भी भूल जाते हैं और ये इस तरह की घटिया ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं जो कि बोलने की भी काबिल नहीं होती। मफ्ता इस्माइल साहब ने वहाँ पे कहा है कि इमरान खान पुरानी आयत का हवाला देकर लोगों को उकसा रहा है। इमरान खान का नारा क्या था? अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। यही उनका गुनाह है कि उन्होंने लोगों को आगाह किया, अवेयर किया, मोबलाइज़ किया। और ये कुरानी आयत है, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। आपने अच्छाई का साथ देना है और बुराई से इनकार करना है, ख़ुद भी बुराई नहीं करनी और दूसरों को भी बुराई से रोकना है। उन्होंने मज़ीद कहा कि जिस तरह तालिबान या शिद्दत पसंद लोगों को उकसा रहे थे, इस तरह इमरान खान भी पाकिस्तान में वही सब कुछ कर रहा है। तो ये तो कुरान है, ये तो मेरे लिए नहीं है, ना आपके लिए है, ना इमरान खान के लिए है। कुरान का हुक्म तो सारे मुसलमानों के लिए है, बल्कि सारे इंसानों के लिए है। अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन है, पूरे मखलूक़ात का रब है। हमारा जो नबी है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व रहमतुल लिल आलमीन है, तमाम इंसानों के लिए रहमत है। आप लोग क्या पहुंचाना चाह रहे हो अमेरिका को, ताकि वो आपको क्या समझें? आप जब यहाँ पे होते हैं तो मज़हब का इस्तेमाल करते हैं, वो ठीक है, लेकिन जब आप यूरोप के सामने बैठ जाते हैं, अमेरिका के ग़ुलामी में बैठ जाते हैं, तो आप ये सारी चीज़ें भूल जाते हैं। ये आपने मजाक किया है, हमारे इस्लाम का मजाक उड़ाया है, हमारे मज़हब का मजाक उड़ाया है, आपने हमारे दीन का मजाक उड़ाया है। और यहाँ पे जो पाकिस्तान में दीन और मज़हब और इस्लाम के जो ठेकेदार बैठे हैं, जो एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को गिराने के लिए उनके पास अक्सरियत उन्होंने साबित कर दी सिमनी में। अब मैं देखता हूँ कि इस पर उनका क्या मुतालबा है। मौलाना फजलुर रहमान साहब क्या कर सकते हैं इस पर? क्या उनका एक बयान, मजम्मती बयान आएगा उस पर या नहीं आएगा? और दूसरे जो रिलीजियस पॉलिटिकल पार्टीज़ है, उनसे भी मैं तवक्को रखता हूँ कि उनका भी एक मौक़िफ़ इनके बारे में आएगा। लेकिन मैं तो इनको कंडेम कर रहा हूँ और पूरे पाकिस्तान के लोगों से और खुसूसन पाकिस्तान के नौजवानों से मैं यही तवक्को रखता हूँ कि आप इस बात की शदीद मज़म्मत करें। सोशल मीडिया पे हो, जो भी लोग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे है वहाँ पे हों, लेकिन आपने इस बात की मज़म्मत करनी है, क्योंकि ये हमारे मज़हब का मजाक उड़ाया जा रहा है। दूसरों से हम क्या गिला करेंगे कि गैर मुल्कियों ने हमारे मज़हब का मजाक उड़ाया है। अब अगर हमारे अपने लोग आ जाते हैं और ये इस तरह करते हैं, तो दूसरों से हम क्या गिला कर सकते हैं? ये लोग पता नहीं जो मिसालें सोने के चम्मच लेके पैदा होते हैं, वो यकीनन इन लोगों पे अप्लाई होता है कि ये बिल्कुल सोने के चम्मच के साथ पैदा होते हैं। क्योंकि ना पाकिस्तान की अदालतें उनको कुछ कह सकती है, न पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, न पाकिस्तान की आर्मी और न पाकिस्तान की आवाम ने। पाकिस्तान की सारी सिस्टम इन लोगों की मर्ज़ी की मदद से चलती है। इन लोगों ने पूरे पाकिस्तान के सिस्टम को हाईजैक किया है। ये अदालतों पर भी हमला आवर होते हैं, ये आला फौजी क़ियादत पर भी हमला आवर होते हैं। ना उनसे कोई पूछने वाला है कि ये लोग क्यों कर रहे हैं इस तरह। और उसका जब आप रिकॉर्ड देख लें तो आपको पता चल जाएगा कि ये मरीम नवाज़ थी, उन्होंने कहा था कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। उनका अब तक किसी ने पूछा नहीं कि क्यों कहा था उन्होंने। नवाज़ शरीफ साहब ने कहा था गुजरावाला के जलसे में
کہ جنرل قمر جاوید باجوہ یہ سارا گند تم نے پھیلایا ہوا ہے اور تم نے اس کا حساب دینا ہے، اور جنرل فیض حمید صاحب نے حساب دینا ہے۔ باجوہ صاحب کون تھے؟ ہمارے آرمی چیف ہیں۔ جنرل فیض حمید کون تھے؟ اس وقت DGI تھے۔ ان کے جو سینئر لیڈرشپ ہے خواجہ آصف صاحب، انہوں نے کہا تھا کہ اس فوج نے 48 کی جنگ ہاری، 65 کی جنگ ہارا، 71 کی جنگ ہارا، 98 کی جنگ ہارا۔ کسی نے پوچھا نہیں ان سے کہ آپ نے کون سی جنگ جیتی ہے۔ پرویز رشید صاحب نے کہا تھا کہ پاکستان کو خراب کرے فوج اور ٹھیک کرے نواز شریف۔ ایاز صادق صاحب، اسپیکر ایاز صادق اس وقت اسپیکر تھا، ایاز صادق صاحب نے کہا ہے کہ جب پلوامہ اٹیکس ہوا، ان کے بعد جب میٹنگ ہوئی تو جنرل باجوہ آئے پلوامہ کے بعد تو کان پہ ٹانگ رہی تھی اور ماتھے پر پسینہ تھا۔ ان کے جو سپورٹر ہے میڈیا، جو ان کو لیے مینج کر رہا ہے، جو الیکٹرانک میڈیا پہ بڑے بڑے کامریڈ بیٹھے ہیں ان میں ایک حمید میر صاحب بھی ہیں، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کے گھر میں تو نہیں گھس سکتے کیونکہ آپ کے پاس ٹینک ہیں، بندوقیں ہیں، لیکن ہم آپ کے گھر کی باتیں بتائیں گے اور آپ کو ننگا کریں گے۔ یہ وہی لوگ ہیں، یہ اس طرح ہی کرتے ہیں، لیکن ان سے کوئی پوچھنے والے نہیں ہیں۔ میں اور آپ کریں نا تو 2 دن کے اندر ہم جیل میں جائیں گے اور پوری زندگی ہمارے جیل میں وہ گزر جائے گی، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ انویلیبل ہوں گے، ہماری ضمانت بھی نہیں ہوگی، اور گھر والوں کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ہم کہاں پہ ہیں۔ تو جو میں نے مثال دی آپ کو نا کہ سونے کے چمچ لے کے پیدا ہوتے ہیں، تو یہ وہی لوگ ہیں، ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہ کبھی ہمارے دین کا مذاق اڑاتے ہیں، کبھی ہمارے ملک کی اکانومی کا مذاق اڑاتے ہیں، کبھی ہمارے عدلیہ پر حملہ آور ہوتے ہیں، کبھی ہمارے فوجوں پر، اعلیٰ فوج پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ انہوں نے اس طرح ہی کرنا ہے، انہوں نے ٹھیک نہیں ہونا ہے۔ دوسری طرف انڈیا میں بھی فاشسٹ حکومت جاری ہے، ہندوتوا، جس کو عام الفاظ میں ہم مدتوا بھی کہتے ہیں۔ نریندر مودی نے کشمیر کا جو اسپیشل سٹیٹس تھا وہ ختم کیا تھا، آرٹیکل 370 کو ریووک کیا تھا کنسٹیٹیوشن سے، اور اب تک اس کا 5 اگست کے بعد اب ان کا پہلا دورہ تھا، آج کشمیر چلے گئے ہیں، لیکن وہاں پہ جب وہ گئے تو تقریباً جو ان کا قافلہ تھا ان سے 12 کلومیٹر پر ایک بم دھماکہ بھی ہوا، اور پورا دن وہاں پہ ہڑتال تھا، اور ہڑتال کی کال کل جماعتی حریت کانفرنس نے دی تھی، اور ان کا یہ کلیم تھا، کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ان کا یہ کلیم تھا کہ یہ لوگ صرف مظالم ڈھاتے ہیں ہم پر، ہم نے اپنے جانوں کا نذرانہ دیا، اور یہ لوگ ہمارے اسٹیٹس کو ختم کر رہے ہیں، ہم کب تک یہ برداشت کریں گے؟ 1948 سے ہم پر ظلم ڈال رہے ہیں یہ لوگ، اور ان کا یہ مدتوا اور ہندوتوا کی جو فاشسٹ رجیم ہے اس کو ختم کرنا ہے، ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کرنے والے ہیں، اس نے جو بھی کرنا ہے۔ اور کشمیر والے بہت نڈر لوگ ہیں، وہ ڈرتے نہیں ہیں کسی کے سامنے، وہ جھکتے نہیں ہیں، انہوں نے عزم کیا ہے آزادی کا، اور انشاءاللہ وہ آزاد ہو کے رہے گا کشمیر۔ انہوں نے بڑے بڑے جو بلڈنگس ہیں ان کے اوپر سنائپرز والے تعینات کیے تھے، CCTV کیمراز لگے ہوئے تھے وہاں پہ، تو اللہ جانے کشمیر کا کیا ہوگا، لیکن جب تک ہم زندہ ہیں، ہمارے رگوں میں خون ہے، اور ہم کشمیر کا ساتھ دیں گے۔ دوسری طرف انہوں نے CBSE سینٹرل بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن نے 10ویں کی جماعت کے جو درسی کتب ہے ان سے فیض احمد فیض کی نظموں کو نکالا ہے۔ یہ ایک اور تنازع کو جنم دیا ہے وہاں پہ انڈیا میں، جو کہ انتہائی خطرناک ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔